बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर फ्रेंड्स, हम पढ़ रहे हैं हे और दो चश्मी हे में फ़र्क। उर्दू का टॉपिक, उर्दू में हे और दो चश्मी हे में क्या फ़र्क होता है। ये फ़र्क हम दो तरह से देखेंगे कि हे और दो चश्मी हे में लिखने के एतबार से कौन सी हे कब इस्तेमाल होती है, और इसी तरह हे और दो चश्मी हे का तलफ़ुज़ किस तरह अदा किया जाता है। और एक चीज़ हम ये भी पढ़ेंगे, क्या हम इस हे को, एक हे को दूसरी हे के मुतबादल के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। डियर फ्रेंड्स, आप हमारा वीडियो अगर पूरा देखेंगे तो आपको ये सारी चीज़ों के जवाब मिल जाएंगे। हमारा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन बटन पर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको इस तरह के मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस भी मिलते रहें। टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। पहले हम देख रहे हैं लिखने के एतबार से कि कौन सी है कब लिखी जाती है। एक बात आपने याद रखनी है, रूल नंबर 1 हम क्या पढ़ रहे हैं कि दो चश्मी है कभी भी किसी लफ्ज़ के शुरू में इस्तेमाल नहीं होती। कोई भी लफ्ज़ उर्दू में ऐसा नहीं जो दो चश्मी है से स्टार्ट होता हो। अगर हम किसी लफ्ज़ के शुरू में दो चश्मी है लिख रहे हैं, इसका मतलब है कि हमने उस लफ्ज़ को गलत लिखा है, उसकी इमला गलत हो गई है। जैसे मैंने एक शहर का नाम लिखा है हारून आबाद, हे से शुरू हो रहा था, मैंने इसको दो चश्मी हे से लिख दिया। तो रूल क्या कहता है, किसी भी लफ्ज़ के शुरू में दो चश्मी हे नहीं आनी, लिहाजा ये आपका गलत है। इसी तरह है, हैं, हम, हमारा, हश्तुम, मैंने सभी अल्फाज जो हैं ये दो चश्मी हे से लिख दिए हैं। तो लिहाजा ये तमाम अल्फाज जो हैं ये गलत हैं। इनको हमने इस हे से, जो वाव के बाद हे आती है, इससे लिखना था। लिखने के बाद से हमने पहली बात क्या पढ़ी कि किसी भी लफ्ज़ को, उर्दू ज़ुबान में किसी भी लफ्ज़ को हम दो चश्मी हे से शुरू नहीं कर सकते। अब दूसरे रूल की तरफ बढ़ते हैं। दो चश्मी हे जो होती है ये सिर्फ मुरक्कब हरूफ के साथ इस्तेमाल होती है। मुरक्कब हरूफ जो होते हैं ये 15 होते हैं। बे के साथ दो चश्मी हे का इस्तेमाल होता है, भे, पे के साथ फे, थे, ठे, झे, छे, इसी तरह मेह और ने तक। इनके अलावा हम किसी और लफ्ज़ के साथ अगर दो चश्मी हे का इस्तेमाल करेंगे तो वो भी गलत होगा। जैसे इसकी मिसाल मैं बताता हूँ। जैसे मैंने लिखा है लाहौर, ये दुरुस्त लफ्ज़ है। इसी लाहौर को अगर मैं इस तरह लिख दूँ, हे को दो चश्मी हे से बदल दूँ, तो लाहौर इसे लिखा भी होता है बाद दफ़ा, लेकिन ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि अलीफ के बाद दो चश्मी हे आ गई है। हमने अभी ये रूल पढ़ा है कि दो चश्मी हे सिर्फ इन 15 मुरक्कब हरूफ के साथ ही इस्तेमाल होती है। अलीफ के साथ इसको इस्तेमाल करेंगे तो गलत है। सीन के साथ इसका इस्तेमाल नहीं हो सकता। तोए के साथ, स्वाद के साथ अगर हम इस्तेमाल करेंगे तो गलत है। जैसे लफ्ज़ होता है सहूलत, सहूलत, सीन के बाद ये मरोड़ी वाली हे आती है। अगर मैं इस हे को दो चश्मी हे से बदल दूँ सहूलत लिखते हुए तो वो गलत हो जाएगा, इमला गलत हो जाएगी। तो दो चीज़ें हमने पढ़ी हैं। लिखाई के हिसाब से लफ्ज़ किस तरह सही लिखोगा हे और दो चश्मी हे में। पहले हमने क्या पढ़ा है कि हे किसी लफ्ज़ के शुरू में नहीं हम लिख सकते, और दूसरा हे लिखते वक्त हमने इन्हीं हरूफ का ही इस्तेमाल करना होता है। इसके अलावा जैसे मैंने अभी पढ़ा, अलीफ के साथ लिखने से गलत हो जाएगा। इसी तरह सीन, शीन, स्वाद, ज़्वाद, तोए, ज़ोए, इस तरह के काफ़ी सारे लफ्ज़ जैसे आइन गाइन भी इसमें शामिल है, इनके साथ इस्तेमाल करेंगे तो गलत होगा। यह भी जो हमने पढ़ा था ये हमने लिखाई के हिसाब से पढ़ा था। अब हम देखते हैं कि हे और दो चश्मी हे का तलफ़ुज़ किस तरह का होता है। डियर फ्रेंड्स, दो चश्मी हे जो होती है इसकी अपनी कोई आवाज़ नहीं होती। ये सिर्फ अपने पिछले हरफ को बोल्ड कर देती है, थोड़ा सा उसकी आवाज़ को भारी कर देती है। जैसे हमने अभी पढ़ा था कि बे के साथ जब दो चश्मी हे मिलेगी, बे के साथ दो चश्मी हे भे की आवाज़ देगी, पे के साथ फे की आवाज़ देगी। लेकिन ये वाव के बाद जो हे आती है इसकी अपनी आवाज़ होती है, इस हे की अपनी आवाज़ होती है। जबकि दो चश्मी हे जो होती है इसकी अपनी आवाज़ नहीं होती। इसको हम, ये वाली जो हे होती है दो चश्मी हे, ये पिछले हरफ को थोड़ा सा भारी कर देती है। अब हम चंद अल्फाज देखते हैं जिससे हमें इसकी दुरुस्ती और गलती का पता चलेगा। पहला लफ्ज़ है बहावल नगर, एक शहर का नाम है बहावल नगर।
یہ بہاول نگر درست ہے، چونکہ یہاں پہ ہے کی آواز آ رہی ہے بہاول نگر، لیکن میں اس طرح اگر لکھ دوں گا یہ بہاول نگر پڑھ ہی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ تو ہے کی آواز تو یہاں پہ آنی نہیں، دو چشمی ہے کی، یہ آپ کا بن جائے گا بھاول نگر، تو بھاول نگر لفظ ہوتا ہی نہیں ہے، اس لیے یہ غلط ہے، اس کو اس ہے کے ساتھ لکھنا ہی درست ہے۔ اگلا لفظ دیکھتے ہیں، اس کو میں پڑھوں گا کمہار، کمہار، یہ غلط ہے، کیوں غلط ہے؟ کوئی لفظ کمہار نہیں ہوتا، لفظ ہے کمہار، کمہار، کمہار غلط ہے، کمہار، ہے کی آواز نہیں آئے گی، میم کو تھوڑا سا یہ بولڈ کر دے گی۔ اسی طرح لفظ ہوتا ہے کولو کا بیل، کولو کا بیل، کولہو، کولہو نہیں، ہے کی آواز نہیں آتی، کولہو نہیں ہوتا یا کولہو نہیں ہوتا، کولو، کولو میں جو کہ ہے کی آواز نہیں آتی، تو دو چشمی ہے کے ساتھ اس کا استعمال درست ہے، یہ والا غلط ہے۔ اسی طرح کلاڑا، لفظ ہوتا ہے کلاڑا، جب میں اس کو پڑھوں گا تو اس کو میں پڑھ لوں گا کلہاڑا، کلہاڑا غلط ہے، کلہاڑا نہیں ہوتا، یہ والا ورڈ درست ہے کلاڑا۔ اسی طرح کے چند الفاظ اور دیکھتے ہیں جس میں ہے اور دو چشمی ہے کے تلفظ کے بارے میں ہمیں درست پتہ چلے گا۔ ایک لفظ ہوتا ہے، کلاس کا نام ہے، 4 کلاس کو ہم کہتے ہیں چہارم، چہارم، لیکن اگر میں اس کو پڑھوں گا تو یہ بن جائے گا چھ اور دو چشمی ہے، جو چھ کی آواز آ جائے گی، چھارم، تو چہارم کو اس طرح لکھنا درست نہیں ہے۔ اسی طرح 10th کلاس کو داہم، دال کے اوپر زبر، ہے کے اوپر پیش، یہ ہم نے پچھلے ٹاپک میں پڑھا تھا، اعراب والے ٹاپک میں، داہم، لیکن اگر میں اس طرح لکھ دوں یہ تو وہ آپ کا وہ ہو گیا، ڈھول سے ہوتا ہے دھما دھم، یہ والا داہم بن جائے گا، جو کلاس ہوتی ہے داہم، وہ والا تلفظ یہ درست نہیں بنے گا۔ اب جو بہت بڑی غلطی ہے، یہ بڑے بڑے جو آفیسرز ہوتے ہیں انہوں نے بھی اپنی نیم پلیٹ پہ چودھری اس طرح لکھا ہوا ہوتا ہے، بالکل غلط ہے، چودھری، یہ بنے گا چوہدری، کیونکہ ہے کی آواز ہم نے پڑھا کہ ہے کی آواز ہوتی ہے، اگر اس یہ والی ہے استعمال کریں گے یہ تو بنے گا چوہدری، لیکن اصل لفظ ہوتا ہے چودھری، چودھری اس طرح لکھیں گے۔ یہ والے لفظ جو ہیں یہ پچھلی بکس میں ہوتے تھے، آج اگر آپ ٹیکسٹ بکس دیکھیں گورنمنٹ کی تو اس میں آپ کو انہیں، تمہیں، جنہیں، تمہارا، یہ والے الفاظ کہیں بھی نہیں ملیں گے، کیونکہ یہ غلط ہیں۔ اب کی بکس میں، نئی بکس میں نہیں آ رہے، ان کو اس طرح لکھنا ہی درست ہوگا۔ ان کو ہم پڑھتے کیسے ہیں؟ انہیں یا انہیں، انہیں اگر نہیں پڑھیں گے، اگر ہم اس کو اسی ہے کے ساتھ پڑھیں گے، اسی ہے کے ساتھ یہ بنے انہیں، جو کہ غلط ہے، اس طرح لکھیں گے دو چشمی کے ساتھ انہیں، تمہیں، تمہارا غلط ہے، ہارا نہیں پڑھیں گے، تمہارا، دو چشمی ہے کے ساتھ تمہارا، جنہیں، یہ بھی غلط ہو جائے گا، اس ہے کی آواز آتی ہے، جنہیں پڑھ ہوتا ہے، غلط ہے، دو چشمی ہے کے ساتھ جب لکھیں گے تو اسے پڑھا جائے گا جنہیں، جنہیں۔ ڈیئر فرینڈز، اب چند الفاظ ہم دیکھتے ہیں جس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ کیا دونوں ہے جو ہوتی ہیں یہ ایک دوسرے کے متبادل کے طور پر استعمال ہو سکتی ہیں یا نہیں۔ آپ دیکھیں گے جب بھی ہم اس ہے کو دوسری ہے سے بدلیں گے تو آپ کا جو لفظ ہے اس کے تلفظ میں بھی تبدیلی آ جائے گی، اس کے معنی جو ہیں وہ بھی چینج ہو جائیں گے۔ چند الفاظ دیکھتے ہیں۔ پہل، پہل میں یہ واو کے بعد جو ہے آتی ہے موڑی والی، یہ استعمال ہوئی ہے، اس کو اگر میں دو چشمی ہے سے بدل دوں پہل، یہ بن جائے گا پھل، بالکل تلفظ کا بھی فرق پڑ گیا اور میننگ بھی چینج ہو گیا۔ کہانی، دو چشمی ہے کے ساتھ بن جائے گا کھانی، بچے کہتے ہیں کہ میں نے روٹی کھانی ہے، کہانی اور کھانی بہت فرق پڑ گیا اس ہے کو اس ہے میں بدلنے سے۔ پہاڑ، پہاڑ، صرف ہم نے ہے کو ہی ریپلیس کیا ہے، اس ہے کو ہم نے دو چشمی ہے سے ریپلیس کیا ہے۔ چہرہ اور چھرا، پہن، کپڑے پہننا جو ہوتا ہے پہن، لیکن دو چشمی کے ساتھ بن جائے گا پھن، جیسے سانپ کا پھن۔ بہرے، بہرے کو دو چشمی سے لکھیں گے تو بھرے۔ اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ الفاظ کا کتنا فرق پڑ جاتا ہے، میننگ کا کتنا فرق پڑتا ہے اور تلفظ میں کتنا فرق پڑتا ہے۔ چے میں گوئی، جے میں گوئی، چے کو چے کے ساتھ یہ ہے آ رہی ہے واو کے بعد ہے، لیکن اس کو اگر ہم دو چشمی سے بدل دیں تو یہ بن جاتا ہے چھ میں گوئی، بالکل غلط ہے۔ یہ فرینڈز، آپ کو ہمارا ویڈیو کیسا لگا
دوستوں کو شیئر کریں. ہمارا یوٹیوب چینل اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو اسے بھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن پہ ضرور کلک کریں. شکریہ. خدا حافظ.